प्यारे दोस्तों, जब से अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को तख्लीक किया है उस वक्त से लेकर आज तक बहुत सारे ऐसे बदबख्त फिरौन और बादशाह गुजरे हैं जिन्होंने अपनी दौलत और ताकत के नशे में बदमस्त होकर खुदाई का झूठा दावा किया और खुदाए हकीकी की वहदानियत को ललकारा। इसके बावजूद भी अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी तरफ बेशुमार अंबिया कराम को मबऊस फरमाया और उनको हिदायत की तरफ बुलाया, लेकिन ये बदबख्त लोग अपनी सरकशी और अना पर अड़े रहे और अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत का इनकार करते रहे। फिर जब ये लोग काबिल हिदायत न रहे तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन बदबख्त लोगों को इबरत का निशान बनाया और इन लोगों को तबाह व बर्बाद करके रख दिया और इन लोगों के नामो निशान को सफाए हस्ती से मिटा दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने इन झूठे खुदाई के दावेदारों को ऐसी इबरतनाक मौत दी कि आज भी लोग इनसे इबरत हासिल करते हैं। प्यारे दोस्तों, खुदाई का दावा करने वाले बदबख्तों में से एक बदबख्त शद्दाद भी था, जिसने अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत को ललकारा और सरकश और नाफरमान हो गया। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शद्दाद कौन था और किस तरह उसने अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की और खुदाई का दावा किया और किस तरह उसने दुनिया में अपनी जन्नत तैयार की और उसकी बनाई जाने वाली जन्नत कितने सालों में तैयार हुई और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उस बदबख्त को किस तरह दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाया और इस बदबख्त का अंजाम क्या हुआ और फिर किस तरह मालिकुल मौत अलैहिस्सलाम ने दर्दनाक तरीके से उसकी रूह कब्ज की। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। शुद्दाद उस कौम की नस्ल में से था जो दुनिया की सबसे ताकतवर तरीन कौम थी, जिसको कौम आद कहा जाता है। इस कौम के बारे में अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि इनके जैसी कौम ना अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे पहले पैदा की और ना ही उनके बाद किसी कौम को पैदा किया। कौम आद अहकाफ के अंदर आबादी थी। अहकाफ एक ऐसी जगह थी जहाँ रेत के बहुत ही बुलंद बाला टीले थे और अहकाफ का ये इलाका यमन और ओमान के दरमियान बिखरा हुआ था। इस इलाके के अंदर कौम आद 8,500 साल पहले आबाद थे। इस कौम पर अल्लाह तबारक व तआला का ये खास करम था कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम को दुनिया की सबसे ताकतवर कौम बनाया था। इसके साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने किस कौम को सरसब्ज़ व शादाब बागात और वाफिर मिक़दार में खेत अता फरमाए। इस कौम के पास बेशुमार जानवर थे और पीने के लिए मीठा पानी था। इसके अलावा अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम को बेशुमार नेमतों से नवाजा था। चुनाचे इस कदर मालो दौलत नेमतों की फरावानी की वजह से ये कौम भटक गई और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान कौम हो गई और ये बागी हो गए। इनकी हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को इनकी तरफ मबऊस फरमाया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम इस कौम को अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से तबलीग करने लगे और अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ बुलाने लगे, लेकिन ये बदबख्त कौम अपने कुफ्र व शिर्क पर कायम रही और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाने लगे। शुद्दाद जो कि इसी कौम की नस्ल में से था, वो उस कौम का बादशाह था और ये 2 भाई थे। रिवायात में आता है कि एक का नाम शुद्दाद था और एक का नाम शदीद। शदीद पहले बादशाह बना और वो फौत हो गया। इसके फौत हो जाने के बाद शुद्दाद ने हुकूमत संभाली और इस तरह ये दुनिया की सबसे ताकतवर कौम आद का बादशाह बन गया। प्यारे दोस्तों, शुद्दाद एक वसी और ईस सल्तनत का बादशाह था। शुद्दाद की ये बादशाहत यमन से लेकर इराक तक फैली थी। बाज़ रिवायात के मुताबिक ईरान तक फैली हुई थी। शुद्दाद ने अपनी ताकत के जोर पर बड़े बड़े बादशाहों को अपने ज़ेर कर लिया था। चुनाचे इस बदबख्त को हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन इसका दिल भी बंद था। चुनाचे जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शुद्दाद को अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ बुलाया और एक खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया, तो उस वक्त शुद्दाद और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के दरमियान एक ज़बरदस्त मुकालमा हुआ, जिसके नतीजे में शुद्दाद ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि अगर मैं अल्लाह तबारक व तआला पे ईमान ले आऊं तो मुझे क्या हासिल होगा। उस वक्त हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शुद्दाद से फरमाया कि तुम पे जन्नत हलाल हो जाएगी। जन्नत का नाम सुनते ही शुद्दाद हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछने लगा, ये जन्नत क्या है? तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शुद्दाद को जन्नत का नक्शा बताया कि जन्नत की नेमतों के बारे में
شداد کو بتانے لگے۔ شداد حضرت ہود علیہ السلام کی بات سن کر مسکرانے لگا اور حضرت ہود علیہ السلام کو دیکھ کر کہنے لگا کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، ایسی جنت تو میں بھی تیار کر سکتا ہوں۔ حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو اس کفر و شرک سے روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن یہ بدبخت باز نہ آیا۔ چنانچہ اس وقت شداد نے اپنی سلطنت کے بہت بڑے بڑے کاریگروں کو اکٹھا کیا اور احقاف میں عرم کے مقام پر 20 کوس لمبی اور چوڑی جنت بنانے کا کام شروع کروا دیا۔ شداد کی تیار ہونے والی اس جنت میں سونے اور چاندی کے اینٹیں لگائی گئیں اور جواہرات لٹکائے گئے۔ اس بدبخت شداد نے اپنی اس سے بنائی جانے والی جنت میں شہد، دودھ اور پانی کی نہر بھی روا کر دی اور دنیا جہاں کے خوبصورت پودے اور پھول بھی لگوا دیے اور اس جنت کو طرح طرح کے جواہرات سے مزین کر دیا۔ قوم عاد جو کہ پہلے ہی بلند و بالا پہاڑوں کو تراش کر محلات بنانے کے اندر ماہر تھی، اور شداد کی سلطنت میں تو یہ فن عروج پہ تھا، چنانچہ ریت کے ان بلند و بالا ٹیلوں پر بہت بڑے بڑے ستون کھڑے کر دیے گئے اور ان بلند ستونوں پر بڑی بڑی سونے اور چاندی کی عمارتیں بنائی گئی۔ شداد نے فیصلہ کیا تھا کہ جب تک اس کی بنائی جانے والی جنت تیار نہ ہوگی اس وقت تک وہ اپنی جنت کے اندر قدم نہ رکھے گا۔ چنانچہ شداد کے حکم کے مطابق جنت تیار ہونے لگی اور وہ اپنے محل کے اندر بے صبری کے ساتھ جنت کا کام مکمل ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ اس کی جنت کو تیار ہونے میں 12 سال لگے۔ 12 سال کے اندر جب یہ جنت مکمل طور پہ تیار ہو گئی اور اس کو طرح طرح کے ہیرو جواہرات سے مزین کر دیا گیا اور طرح طرح کی خوبصورتی سے مزین کیا گیا، تو اس وقت شداد کو اس کی جنت کے تیار ہونے کا پیغام پہنچایا گیا۔ چنانچہ شداد جنت کے تیار ہونے کا پیغام سنتے ہی بہت خوش ہوا اور اپنی جنت کو دیکھنے کے لیے اپنی فوج کو ساتھ لے کر جنت کی طرف چل پڑا۔ شداد ابھی جنت کے دروازے پہ پہنچا ہی تھا کہ اس نے اپنے سامنے ایک شخص کو کھڑا دیکھا۔ اس شخص کو دیکھتے ہی شداد پہچان گیا اور اپنے حواریوں سے کہنے لگا کہ یہ شخص مجھے جنت میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ تو اس وقت شداد کے حواریوں نے اس سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے اور یہ جنت میں داخل کیوں نہیں ہونے دے گا؟ تو اس وقت اس نے اپنے حواریوں سے کہا کہ یہ ملک الموت علیہ السلام ہے، جو کہ میری روح قبض کرنے کے لیے آئے ہیں اور یہ مجھے جنت میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ اس وقت شداد نے ملک الموت علیہ السلام سے عرض کی کہ مجھے صرف اپنی جنت میں قدم رکھنے کی مہلت دے دی جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مقرر فرشتے نے جواب دیا کہ مجھے اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ مجھے تیری جنت کے اندر قدم نہ رکھنے دو۔ شداد ملک الموت علیہ السلام کے سامنے بہت رویا اور گڑ گڑایا، لیکن ملک الموت علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے شداد کی روح قبض کر لی۔ چنانچہ شداد کی موت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک زوردار چیخ ماری اور شداد کی بنائی ہوئی ساری جنت زمین کے اندر دھس گئی اور غائب ہو گئی۔ شداد کی عبرتناک موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو بارہا سمجھایا، لیکن قوم عاد باز نہ آئی۔ حالانکہ شداد کا یہ انجام قوم عاد کے لیے کافی تھا، لیکن جب انسان کی عقل پہ غرور کا پردہ ہوتا ہے تو چاہے شداد ہو یا شدید، اس کو کسی کام کا انجام دکھائی نہیں دیتا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو شداد کا انجام بتا کر ڈرانے کی کوشش کی، لیکن قوم عاد باز نہ آئی اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہی، یہاں تک کہ حضرت ہود علیہ السلام مایوس ہو گئے۔ اور اس وقت جب قوم عاد قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے چلے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم پاتے ہی حضرت ہود علیہ السلام نے اس وقت آخری مرتبہ اپنی قوم کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ لوگ پھر بھی باز نہ آئے۔ تو حضرت ہود علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے روانہ ہو گئے۔ چنانچہ ان کے جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم عاد پر خوفناک آندھیاں مسلط کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آنے والی وہ خوفناک آندھیاں اور طوفان 7 راتیں اور 8 دن تک چلتی رہی، یہاں تک کہ وہ پوری قوم اپنے بلند ستونوں اور سونے اور چاندی کی عمارتوں سمیت زمین کے اندر دھسا دیے گئے اور غرق کر دیے گئے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پر اس قدر دردناک عذاب نازل فرمایا کہ اس قوم کا نام و نشان تک نہ رہا۔ جس وادی کے اندر بڑے بڑے بلند و بالا محلات تھے، وہ تمام کی تمام وادی ایک ریت کے صحرا کے اندر تبدیل ہو گئی۔ قوم عاد کے اس علاقے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح زمین کے اندر غرق کر دیا کہ وہاں پر
सिर्फ और सिर्फ रेत के टीले बाकी बचे और किसी भी चीज का नामो निशान न बचा। प्यारे दोस्तों, इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने शुद्दाद और उसकी कौम का इबरतनाक अंजाम किया और लोगों को सफाई हस्ती से मिटा दिया। अल्लाह तबारक व तआला से हमारी दुआ है कि वो हम सबको हमेशा हर किस्म के फितने से महफूज रखे और अमान वाली जिंदगी और मौत नसीब फरमाए। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।